मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यीशु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत दानिएल नबी की किताब, उसका 5वां बाब, पहली आयत से 6, 13वीं से 14वीं, 16वीं से 17वीं और 23वीं से 28वीं आयत तक। इंसानी हाथ की उंगलियां ज़ाहिर हुईं और लिखना शुरू किया। खुदा बाप, बेटे और रूल कुद्दुस के नाम से आमीन। उस वक्त बाल सफ़ीर बादशाह ने अपने 1000 अमर की बड़ी ज़ियाफ़त की और उन 1000 के सामने खूब मह पी। बाल सफ़ीर ने मैं चखकर हुक्म दिया कि सोने और चांदी के वो ज़रूफ जिन्हें उसका बाप नबूकत नसर यरूशलेम की हैकल से निकाल लाया था ले आएं, ताकि बादशाह और उसके अमरा और उसकी बीवियाँ और उसकी जनान मदहल उनमें पिएं। बस सोने और चांदी के जो ज़रूफ खुदा की हैकल से जो यरूशलेम में है लिए गए थे वो लाए गए, और बादशाह और उसके अमरा और उसकी बीवियाँ और जनान मदहाला ने उनमें पिया। वो मैं पी पी कर सोने और चांदी और पित्तल और लोहे और लकड़ी और पत्थर के मामूदों की हम करते रहे। यकायक इंसान के हाथ की उंगलियां जाहिर हुई और उन्होंने शमादान के मुकाबले शाही महल की दीवार के कच्चे पर लिखा, और बादशाह ने हाथ का वो सिरा जो लिखता था देखा। तब बादशाह का चेहरा मुतहर्रिर हुआ और उसके ख्यालों ने उसको बेचैन कर दिया, और उसकी कमर के जोड़ ढीले हो गए और उसके घुटने एक दूसरे के साथ टकराने लगे। तब दानिएल बादशाह के हजूर हाजिर किया गया। बादशाह ने खिताब करके कहा कि क्या तू वही दानिएल है जो यहूदा के उन सिरों में से है जिनको बादशाह मेरा बाप यहूदा से लाया था? मैंने तेरी बाबत सुना है कि तुझ में महमूदों की रूह है और कि तुझ में नूर और फहम और खल्क़ हिकमत पाई जाती है। और मैंने तेरी बाबत सुना है कि तू तबीर और अक़द कशी पर कादिर है। बस अगर तू इस तहरीर को पढ़कर मुझे इसकी तबीर बताए तो अर्गवानी खलकत पाएगा, और तेरी गर्दन में सोने का तोप पहनाया जाएगा और तू ममलकत पर तीसरे दर्जे का हुक्मरान होगा। तब दानिएल ने जवाब देकर बादशाह के हुजूर कहा कि तेरे हथिये तेरे ही पास रहें, और तू अपने इनाम किसी और को दे तो भी मैं बादशाह के लिए तहरीर को पढ़ूंगा और उसकी तबीर भी बताऊंगा। तू आसमान के मालिक की मुखालफत में मुतहब्बर हो गया और उसके घर के ज़रूफ तेरे सामने लाए गए, और तूने और तेरे अमर और तेरी बीवियां और जनान मदहल ने उनमें पिया। अलावा इसके तूने चांदी और सोने और पित्तल और लोहे और लकड़ी और पत्थर के उन मामूदों की हमद की जो ना तो कुछ देखते, ना सुनते और ना जानते हैं, पर जिस खुदा के हाथ में तेरा दम है और जो तेरी सब राहों का मालिक है, तूने
اس کی تمجید نہیں کی، پس اسی کی طرف سے ہاتھ بھیجا گیا اور یہ تحریر لکھی گئی۔ جو تحریر لکھی گئی وہ یہی ہے: من ثقل فش۔ ان الفاظ کی تعبیر یہ ہے: من یعنی خدا نے تیری مملکت کا حساب کر لیا ہے اور اسے تمام کر ڈالا ہے۔ ثقل یعنی تو ترازو میں تولا گیا ہے اور کم نکلا ہے۔ فش یعنی تیری مملکت محکم ہو گئی اور مادیوں اور فارسیوں کو دی گئی۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سن جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ آج کا زبور پڑھا جائے گا، زبور ارمیل، اس کا تیسرا باب 62 سے 67 ہے۔ جماعتی جواب: اب تک اس کی حمد و توصیف کرو۔ اے سورج اور چاند، خداوند کو مبارک کہو، اب تک اس کی حمد و توصیف کرو۔ اے آسمان کے ستاروں، خداوند کو مبارک کہو، اب تک اس کی حمد و توصیف کرو۔ جماعتی جواب: اب تک اس کی حمد و توصیف کرو۔ اے تمام بارش اور شبنم، خداوند کو مبارک کہو، اب تک اس کی حمد و توصیف کرو۔ اے سب ہواؤں، خداوند کو مبارک کہو، اب تک اس کی حمد و توصیف کرو۔ جماعتی جواب: اب تک اس کی حمد و توصیف کرو۔ اے آگ اور تپش، خداوند کو مبارک کہو، اب تک اس کی حمد و توصیف کرو۔ اے سردی اور گرمی، خداوند کو مبارک کہو، اب تک اس کی حمد و توصیف کرو۔ جماعتی جواب: اب تک اس کی حمد و توصیف کرو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سن جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ آج کی انجیل مقدس لوکا کے مطابق اس کا 21 باب 14 سے 19 آیت۔ میرے نام کے سبب سب لوگ تم سے عداوت رکھیں گے، لیکن تمہارے سر کا ایک بال بھی بیگانہ نہ ہوگا۔ ایک دن یسوع نے اپنے شاگردوں سے کہا، لوگ میرے نام کے سبب سے تم پر ہاتھ ڈالیں گے اور ستائیں گے، اور عبادت خانوں اور قید خانوں میں لے جائیں گے، اور بادشاہوں اور حاکموں کے سامنے پیش کریں گے، اور یہ تم پر شہادت کے لیے آئے گا۔ بس اپنے دل میں ٹھان رکھو کہ ہم پہلے سے فکر نہ کریں کہ کیا جواب دیں گے، اس لیے کہ میں تمہیں ایسا کلام اور حکمت دوں گا کہ تمہارا کوئی مخالف سامنا کرنے اور اختلاف کہنے کا مقدر نہ رکھے گا، اور باپ، ماں اور بھائی اور رشتہ دار اور دوست بھی تم کو گرفتار کرائیں گے، اور تم میں سے بعض قتل کیے جائیں گے، اور میرے نام کے سبب سے سب لوگ تم سے کینہ رکھیں گے، لیکن تمہارے سر کا ایک بال بھی بیگانہ نہ ہوگا۔ اپنے صبر سے تم اپنی جانوں کو بچائے رکھو گے۔ انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں۔ اے مسیح تیری ستائش ہو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سن جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔